अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो बात करेंगे कि स्पेन फैमिली वीज़ा ताज़ा तरीन क्या अपडेट्स हैं, मैरिज सर्टिफिकेट का जो इतना ज़्यादा लेट हो रहा है उसका हल क्या है, इस पे बात करेंगे। एक और मुल्क इंग्लैंड के नक्शे कदम पे चल रहा है, वो मुल्क कौन सा है, काफ़ी अहम यूरोपीय कंट्री है, उस पर बात करेंगे। उसके बाद हम ना पास आएंगे एक और बड़ा स्कैंडल जो है वो मंजर आम पे आया है गैर मुल्कियों का। इससे आपने किस तरह बचना है। अगर आप एक और प्रॉब्लम में नहीं घिरना चाहते तो लाजमी तौर पे इसके बारे में जानिएगा और इससे बचिएगा। उसके बाद अंग्रेज़ों मियाँ विदाल के बारे में एक अच्छी खबर है जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों के साथ लिंक शेयर करने जा रहा हूँ, वो है इंग्लैंड से रिलेटेड जो न्यूज़ है और जो इसके मुताबिक एक और कंट्री वर्किंग कर रहा है। इस पे जो मैं बात करूंगा उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसके बाद जो एक नया स्कैंडल है उसका लिंक आपको मिल जाएगा। अंग्रेज़ों मियाँ विदाल का लिंक, ये तीनों लिंक आपको बिल तरतीब नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आप खुद भी इनको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। असल में जो सबसे अहम इस वक्त सिचुएशन है जो हमारी देसी कम्युनिटी की है, गैर मुल्की कम्युनिटी की है, जो कि हमारे कंट्री से, हमारी फैमिलीज के तमाम प्रोसेस से रिलेटेड है। क्योंकि बहुत सारे हमारे यहाँ पे लोग ऐसे हैं जिनको नेशनलिटी मिल चुकी है, वो नेशनलिटी के बाद अपनी फैमिली को बनाना चाहते थे, वो इन प्रोसेस है उनका काफ़ी ज़्यादा लोगों का काम। उसके बाद वो लोग जिनके पास रेजिडेंट कार्ड है उनका प्रोसेस जो है वो काफ़ी ज़्यादा लोगों का इन प्रोसेस है। असल में एम्बेसी में ज़्यादा रश होने की वजह से, कम वर्कर होने की वजह से वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा देर लग रही है। यहाँ पे इस वक्त सिचुएशन ये है, एम्बेसी के जो मुख्तलिफ काम के रूटीन है वो तो नॉर्मल चल रही है, लेकिन इसके बावजूद वहाँ पे टाइम की लिमिट जो है वो कोई भी केस की नहीं बताई जा सकती कि कितना टाइम लगेगा। शुरू से ही एम्बेसी का ये तरीकाकार है कि बाज केसेस को 8 महीने लग रहे हैं और उनके मिलते जुलते केस को 1.5 साल भी लग जाता है, सवा साल भी लग जाता है। बात यह है कि आपका केस का प्रोसेस जो है वो लगातार होता रहना चाहिए, उसमें थोड़ी सी देर सवेर हो सकती है। यहाँ पे मसला एक और ये है कि स्पेन में अगर आपका कोई दफ्तर में काम लेट हो रहा है या आपको वहां से कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा तो यहाँ पे आप लोकली कोई लॉयर हायर कर सकते हैं। लेकिन कॉन्सुलेट और एम्बेसी में ये सिचुएशन नहीं है। वहां पे अगर आपका कोई केस रिफ्यूज होता है या आपका केस कोई लेट होता है या कोई और प्रॉब्लम होती है तो वहां पे आप रहते हुए बड़ी मुश्किल के साथ एक तो उनके साथ रब्ता कर सकते हैं, दूसरा आप वहां पे लॉयर हायर नहीं कर सकते। यहाँ पे तक दोस्तों एम्बेसी का ताल्लुक है तो एम्बेसी में अगर आपका केस 1.5 साल से ज्यादा अरसा हो चुका है तो फिर लाजमी तौर पे उनको मेल्स करें, उनको टेलीफोन करें। और टेलीफोन में ये प्रॉब्लम है कि वो उठाते नहीं है, लेकिन मेल बार बार करेंगे तो उसका रिस्पॉन्स आ सकता है। और जब आप मेल करते हैं तो ज्यादा कोशिश किया करें कि जो सेक्रेटरी लेवल है या एम्बेसडर लेवल है वहां तक आप उनको लाजमी तौर पे उसमें अटैच किया करें ताकि उन तक पहुंचे। और अगर हो सके तो आपका जो पार्टनर फैमिली वीजा अप्लाई करने वाला स्पेन के अंदर मौजूद है उसको कहें कि वो अप्लाई करे और वो वहां से ईमेल करे, ताकि वो एक तो स्पेनिश ज़बान में करेगा तो ज्यादा उसका अच्छा असर जाएगा। दूसरी बात ये कि जहां से वो करेगा तो उसको कल को अगर वो यहाँ पे मेडल में लॉयर वगैरह या इस तरह की एक्टिविटी करता है तो ये तमाम चीजें प्रूफ के तौर पे उसके ईमेल एड्रेस में मौजूद होंगी। बहुत सारे केसेस में ऐसा देखा गया है कि वो केस में वो प्रॉब्लम नहीं होती लेकिन उनका रिफ्यूज या रिजेक्ट कर दिया गया और फाइनली यही होता है कि उनका केस जो है वो मेडल में हायर करना पड़ता है और उसके बाद यहाँ पे एम्बेसी या कॉन्सुलेट के खिलाफ केस होता है तो उसके बाद वो क्लाइंट जो है वो जीतता है और उसके बाद जो है वो तमाम प्रोसेस होता है। इस वजह से आपके पास प्रूफ होते हैं। लेकिन ये सिचुएशन उस वक्त गंभीर होती है जब आप पे इल्जाम लगा दिया जाता है कि आपका डॉक्यूमेंट फलां का फलां जाली है और आपकी फैमिली को बैन कर दिया जाता है कि आप अप्लाई ही नहीं कर सकते, लेकिन असल में वो जाली नहीं होता। तो इस सूरत में आप ये तमाम एक्टिविटी से फायदा उठा सकते हैं। मैरिज सर्टिफिकेट का दोस्तों हाल मैं बताता हूँ आपको कि मैरिज सर्टिफिकेट बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जो ये बात कर रहे हैं कि हमें 1.5 साल हो चुका है, कुछ ने 19 महीने लिखे हैं, कुछ ने 18 महीने लिखे हैं कि हमने जमा करवाया हुआ अभी तक हमें उसका कोई रिस्पॉन्स नहीं आया। दोस्तों मैंने आज से तकरीबन 3-4 महीने पहले आप लोगों के साथ जो सिविल सेंट्रल मेथड है उसका टेलीफोन नंबर, उसका ईमेल जो है वो शेयर किया था।
اپنی جو ہے وہ ویڈیو میں نے آپ کو کہا تھا کہ جن لوگوں کے یہ لیٹ ہو رہے ہیں وہ لازمی طور پہ اس نمبر پہ اور ای میلز کریں اور اپنی فائل کا پورا ڈیٹا لکھ کے کریں، تاکہ اگر ان کا جو پروسیس ہے وہ آپ کی فائل کے لیے سلو ہو چکا ہے تو وہ دوبارہ سے اس کو چیک کر سکیں اور ایکٹیو کر سکیں۔ کئی مرتبہ جو فائلیں ہیں وہ اسی طرح سے جو ہے وہ پڑی رہتی ہیں، اور یہ جو ڈیوائیڈ ہوتی ہیں مختلف ٹیبلز پہ، تو وہاں پہ وہ آپ کی فائل نیچے سے نیچے دبنے کی وجہ سے بہت زیادہ اس پہ ٹائم لگ جاتا ہے۔ اور بعض اوقات تو ایسا ہوا ہے کہ لائر کی جو ہے وہ کیس کرنے کی بعد ہی کچھ ایکٹیویٹی سامنے آئی ہے، اس کے بغیر ایکٹیویٹی بھی سامنے نظر آتی ہوئی نظر نہیں آتی۔ اس وجہ سے ان چیزوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے۔ اس کے بعد ایک اہم چیز ہے کہ آپ کو جب زیادہ عرصہ ہو تو لازمی طور پہ اپنے ایک طرح خیریہ کی کسی لائر کے ساتھ جو پہلے ایکسپیرینسڈ ہو ایسے کاموں کا، اس سے رابطہ کریں۔ اور اگر آپ میڈرڈ کے گرد و نواح میں رہتے ہیں، زیادہ دور نہیں رہتے، تو آپ سیتا لے کے جو رجسٹر سول سنترال ہے میڈرڈ، وہاں پہ بھی جا سکتے ہیں اور ان کو بتا سکتے ہیں کہ میرا اتنا عرصہ ہو چکا ہے تو آپ نے ابھی تک میری فائل کا کوئی آنسر کیوں نہیں دیا۔ ان ایکٹیویٹیز کو کریں گے تو لازمی طور پہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو جو رزلٹ ہے وہ پازیٹیو نظر آئے گا۔ ایک اور ملک انگلینڈ کے نقشے قدم پہ چل پڑا ہے، جو کہ کافی زیادہ عرصے سے امیگرینٹس کے اگینسٹ لا بنانے میں یورپی یونین میں کافی زیادہ مقبول ہو رہا تھا، اور اس کو مقبولیت زیادہ حاصل ان کنٹریز میں تھی جو آلریڈی اسی کے نقشے قدم پہ چل رہے ہیں، اور یہ ملک ہے ڈنمارک۔ ڈنمارک نے کوسوو کے ساتھ ایک معاہدہ کیا تھا 2021 میں کہ ہم آپ کو 210 ملین یورو دیں گے، آپ ہمارے 300 قیدی جو خطرناک غیر ملکی قیدی ہیں، جو کہ نان یورپی یونین کے جو باشندے ہیں، ان کو آپ اپنے پاس قید کے طور پہ رکھیں گے اپنی جیلوں میں۔ تو یہ معاہدہ طے پا گیا، اور اب انہوں نے اپنے قیدی جو ہیں وہ 300 کے قریب جو غیر ملکی ہیں ان کو کوسوو کی جیل میں بھیجنا شروع کر دینا ہے۔ یہ معاہدہ جو ہے آخری مراحل میں ہے اور یہ تقریباً طے پا چکا ہے۔ اب اس کے بعد جو ہے جو یورپ بر اعظم یورپ ہے، یورپی یونین کی میں بات نہیں کر رہا، بر اعظم یورپ کی بات کر رہا ہوں، وہاں پہ ڈنمارک دوسرا ملک بن جائے گا انگلینڈ کے بعد جس نے فائنلی یہ منصوبہ تیار کر لیا ہے کہ وہ اپنے غیر ملکیوں کو دوسری کنٹری کی جیلوں میں رکھے گا۔ اصل میں ڈنمارک میں اور انگلینڈ میں یہ فرق ہے کہ انگلینڈ تمام انلیگل امیگرینٹس کو بھیجنا چاہتا، لیکن ڈنمارک ہائی کرمنل لوگ جو کہ غیر ملکی ہیں ان کو بھیجنا چاہتا ہے کوسوو کی جیلوں میں، تاکہ وہاں سے ان کی ہیرنگ اور وہیں سے ان کو ڈپورٹ کیا جائے۔ تو یہ تمام معاملہ جو ہے ان پروسیس ہے، اور آنے قریب آپ سنیں گے کہ ڈنمارک نے وہاں پہ اپنے پریزنر جو ہے وہ بھیجنے شروع کر دیے ہیں۔ ایک اور دوستوں بہت اہم خبر جس کے بارے میں آپ کو بتانا چاہوں گا اور آپ کو خبردار کرنا چاہوں گا کہ اس سکینڈل سے آپ نے بچنا ہے، کیونکہ یہ سکینڈل جو ہے وہ کافی زیادہ ہائپ کریٹ کرتا جا رہا ہے، اور اس پہ کافی زیادہ ورکنگ کی جا رہی ہے، اور مختلف سیکرٹ ایجنسیز اور نیشنل پولیس بھی اس میں انوالو ہو چکی ہے۔ اصل میں یہ ہے کہ جو آپ اریگو فارماسیون جو اپلائی کرتے ہیں تو اس پہ آپ کو معلوم ہے کہ پہلے سال 1 سال کی جو ہے آپ کو ریزیڈنٹ کارڈ ملتا ہے۔ اس ریزیڈنٹ کارڈ پہ آپ نے بھی کورس کرنا ہوتا ہے، اس کورس کی بیس پہ پھر آگے آپ کا جو ہے وہ افیرتا اترواہ نکلتا ہے، اور آگے چل کے پھر آپ کو آگے لیگل سٹیٹس ملتا ہے، یعنی کہ 2 سال کی یا 4 سال کی اکٹھی آپ کو ریزیڈنٹ کارڈ مل جاتا ہے۔ تو اب کیا ہو رہا ہے کہ اب جو بڑی بڑی ایجنسی ہیں انہوں نے خبردار کیا ہے کہ یہ 2,000 کا کورس جو ہے وہ سیل ہو رہا ہے، یعنی کہ 2,000 کی جو کورسز ہیں وہ فیک سیل ہو رہے ہیں ان لوگوں کے لیے جو اریگو فارماسیون اپلائی کرتے ہیں، یعنی کہ ان کو سرٹیفکیٹ سیل ہو رہے ہیں کہ انہوں نے یہ کیا ہے۔ تو اس طرح کا سکینڈل جو ہے وہ سامنے آیا، اس کی مزید ڈیٹیل آنے والے وقت میں آ سکتی ہے، اس پہ تحقیقات جاری ہے۔ اس وجہ سے کوئی بھی ایسی ایکٹیویٹی میں انوالو نہ ہو، ورنہ آپ کی بھی لسٹ اسی طرح شائع ہوگی جس طرح دل یا دوست کے جعلی سرٹیفکیٹ کی شائع ہوئی تھی اور CCSE کے ایگزام کی ہوئی تھی، اور جن کی اب نیشنلٹی داؤ پہ لگی ہوئی ہے، بلکہ یہاں اسپین کا لیگل سٹیٹس ہی داؤ پہ لگا ہوا ہے۔ انگریسو منیمم ویتال کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ انگریسو منیمم ویتال انفلیشن کا جو افیکٹ پڑا ہے 2024 میں، اس کا افیکٹ جو ہے وہ انگریسو منیمم ویتال پہ بھی گورنمنٹ نے ڈال دیا۔ انگریسو منیمم ویتال جن لوگوں کو جون میں ملے گی اس میں کچھ انکریمنٹ لگ کے ملے گا، یعنی کہ انگریسو منیمم ویتال کے بارے میں اچھی خبر یہ ہے کہ جون کے مہینے میں جو آپ انگریسو منیمم ویتال ریسیو کریں گے، یعنی کہ نیکسٹ مہینے میں اس میں انکریمنٹ ملے گی، آپ کو اضافی انگریسو منیمم ویتال امداد جو ہے وہ
ملے گی۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔